पांचवा आदमी वो होगा वरजुलन दाअतहु इमरातुन ज़ातु मनसबिन व जमाल फक़ाल इन्नी अख़ाफुल्लाह। और पांचवा वो होगा जिसको एक खूबसूरत लड़की दावत ज़िना दे। जवानी की उम्र में बहुत से मामलात होते हैं, लड़का लड़की की तरफ माइल, लड़कियां लड़कों की तरफ माइल, लड़की बुलाती इधर आओ, लड़का कभी कभी बुलाता इधर आओ, और कभी कभी कुछ लड़कियां हैंडसम लड़कों को देख करके सब भूल जाती है कि मेरा बाप भाई, मेरा खानदान, रिश्तेदार, घर समाज कुछ नहीं, उसके साथ भाग जाती है। कोई लड़का भी ऐसा होता है, किसी लड़की को देखा, सब कुछ धन धर्म सब कुछ भूल गया कि मैं मुसलमान हूँ, मेरा नाम ये है, मैं इसके घर का हूँ, यहाँ का हूँ, कुछ नहीं, लड़की को देखा दीवाना और पागल हो गया, उसके पाने के चक्कर में पागल, और उसने जब भी दावत दी ये निकल गया और उसके साथ ज़िना कर लिया। नहीं, क़यामत के दिन ऐसे लोगों को अर्श का साया मिलेगा, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला सूरज की गर्मी से बचाएगा। जब कोई खूबसूरत लड़की, बड़े खानदान घराने की लड़की जब उसको दावत ज़िना दे, आओ मेरे साथ गलत काम करो, आओ मेरे साथ इंजॉय करो, मस्ती करो, मेरे साथ आओ, कोई देखने वाला नहीं है, रात की तारीकी है, मेरा घर में कोई नहीं है, मेरा बाप कहीं निकला हुआ है, मेरी माँ कहीं गई हुई है, मेरा भाई कहीं गया हुआ है, मेरा घर के अंदर कोई नहीं है। जब कोई खूबसूरत लड़की दावत ज़िना दे, गलत काम करने के लिए तुमको बुलाए, और अगर कोई नौजवान लड़का, कोई जवान लड़का अगर कह दे कि इन्नी अख़ाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ, मैं ये गलत काम नहीं कर सकता हूँ, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन मैदान महशर में सूरज की गर्मी से बचाएगा। ऐसी लड़कियों को भी बचाएगा, ऐसी लड़कियों को जिन हैंडसम लड़के और बड़े घराने के अमीर आदमी, बड़े घराने के अमीर लड़का जब तुम्हें बुलाए, आओ मेरे कमरे के अंदर, आओ मेरे गाड़ी में बैठो, चलो हम मस्ती करते हैं, लेकिन लड़की गरीब है तो क्या हुआ, अल्लाह से डरने वाली है, चीख करके कहती नहीं, इन्नी अख़ाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरती हूँ, मैं ये काम नहीं कर सकती हूँ, मैं ये गलत काम नहीं कर सकती हूँ, तुम्हें तुम्हारा पैसा मुबारक हो, तुम्हें तुम्हारी बिल्डिंग मुबारक हो, तुम्हें तुम्हारी गाड़ियाँ मुबारक हो, हमें तेरी जिंदगी से कोई सरोकार नहीं है, हमें तुम्हें इसके कोई मतलब नहीं है, जाओ तुम अपने रास्ते में, हमें अपने रास्ते में जाने दो, हम बगैर निकाह के हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ये अल्लाह को पसंद नहीं है, इस वजह से वो ठुकरा दे और चीख करके कहे, इन्नी अख़ाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरती हूँ, मैं अल्लाह से डरता हूँ। ये कहने वाला मर्द, ये कहने वाली औरतों को भी कल क़यामत के दिन मैदान महशर में अल्लाह ताला सूरज की गर्मी से बचाएगा मेरे भाइयों। और एक आदमी वो होगा फ़फ़ाज़त ऐना, जो अपने गुनाहों को याद करके रोता हुआ होगा। दुनिया में होता है, पाप किया आपने, जिंदगी में बहुत से गुनाह किया, अपने माँ को सताया, बाप को सताया, भाइयों को सताया, रिश्तेदारों को सताया, अपने आप को अल्लाह ताला ने पैसा दिया, दौलत दिया, तो गरीबों के ऊपर आपने जुल्म किया, लेकिन मरते समय या मरने से पहले आपको एहसास हो गया मैंने बहुत गलत किया है, मैंने अपने भाइयों का दिल दुखाया है, मैंने अपने बहनों का दिल दुखाया है, हमने अपने माँ बाप को सताया है, अपने रिश्तेदारों को सताया है, अपने यहाँ के मौलवियों के साथ हमने जुल्म किया है, अपने यहाँ के रियाया के साथ हमने गलत किया है। अब आपको अपने अपने गुनाह याद आ रहे हैं, अब तो मैं मर जाऊंगा और अल्लाह के पास जाकर के मुझे जवाब देना पड़ेगा। ऐसे वक्त में आदमी रात की तारीकी में उठे, नमाज पढ़े और अल्लाह के सामने अपने हाथों को फैलाए और रोए, इतना रोई फ़फ़ाज़त ऐना, इतना रोए कि आंखों से आंसू इतना निकले पूरे के पूरा वो आदमी आंसू से उसका भीग जाए, इतना आंसू निकाले, फ़फ़ाज़त ऐना, दोनों आंखें उसकी आंसुओं से भर जाए। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी कहते हैं जिसकी आंखों से अल्लाह को याद करके, खौफ इलाही से जहन्नम को याद करके आंसू निकालने वाला आदमी हो, मर्द हो या औरत हो, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला क़यामत के दिन सूरज की गर्मी से बचाएगा। कितने लोग होते हैं रोते हैं रात में,
ہوتا ہے نا، غلطی کر لیا، لڑکی اچھی لگی، خوبصورت لگی، اس کے ساتھ غلط کام کر لیا، لیکن رونا دھونا چالو کر دیا، رونے لگا کہ اللہ میں نے غلطی کر لی، میں جوانی میں اپنے آپ کے اوپر کنٹرول نہ کر سکا کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ اب بندہ رات میں اٹھتا ہے اور اللہ سے معافی مانگتا ہے، اللہ سے معافی مانگتا ہے۔ اور بہت سی لڑکیاں ایسے بھی ہوتی ہیں جو اللہ کی قسم رویا کرتی ہے، عذاب قبر کو یاد کر کے روتی ہے، جہنم کو یاد کر کے رویا کرتی ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے خوشخبریاں ہیں، ایسے لوگوں کے لیے، ایسے مردوں کے لیے خوشخبری ہے، بشارت ہے، ایسے لوگوں کو جنت کی سرٹیفکیٹ ملے گی۔ اللہ کے نبی نے کبھی فرمایا تھا عینانی لا تمسہم النار، عین بکت من خشیت اللہ، ایسی آنکھیں جہنم کے اندر جا نہیں سکتی ہے، ایسی آنکھیں جہنم کے اندر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو نہیں ڈالے گا، عین بکت من خشیت اللہ، جو اللہ کے خوف اور اللہ کے ڈر سے رونے والی آنکھیں ہوں، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے بچا لے گا۔ میرے بھائیوں، تو میدان محشر میں کئی طریقے کے لوگ ہوں گے، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کا سایہ دے گا، اور اللہ تعالیٰ 5 کیوں سوالات کریں گے، اور میں سے 5 سوالوں میں پہلا سوال ان عمرہی، اس کی زندگی کے بارے میں پوچھے گا۔ ہم نے تم نے 70 سال 60 سال 50 سال زندگی دی، اے میرے بندے بتا تم نے اس زندگی کو کہاں ختم کیا، کہاں تم نے اس زندگی کو تم نے کہاں کاٹا، کیسے زندگی تیری گزری بتا۔ ان عمرہی فیما افنا، پہلا سوال اس کی زندگی کے بارے میں، وان شبابہ فیما بلا، دوسرا سوال اس کی جوانی کے بارے میں، تم نے اپنی زندگی کہاں گزاری، وان مالی من این اکتسب وفیما انفق، اور تیسرا سوال اس کے مال کے بارے میں، تم نے مال کہاں سے کمایا، کہیں ایسا تو نہیں ہے تم نے ڈریم 11 سے تم کروڑ پتی بنے تھے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ تم جوا کھیل کر کے تم کروڑ پتی بنے، کہیں ایسا تو نہیں ہے تم نے حرام خوری کر کے تم نے بلڈنگیں بنائے اور پیسہ جمع کیا، کہیں ایسا تو نہیں ہے۔ وَعَنْ مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَ، تم نے مال کہاں سے کمایا یہ بھی بتاؤ۔ وَفِي مَا أَنْفَقَ، مال تو تم نے کمایا لیکن یہ بھی بتاؤ۔ چوتھا سوال، تم نے مال کو کہاں پہ خرچ کیا، تیرے یہاں بارسونے میں مدرسے بنتی تھی، تم نے مدرسوں میں پیسہ دیا یا نہ دیا، تیرے یہاں مسجدیں بنی پیسہ دیا یا نہ دیا، تیرے یہاں یتیم اور غریب بچے تھے، تم نے اور یتیم اور غریب بچوں کو پیسہ دیا یا نہ دیا۔ اپنے آپ کو رئیس اور سیٹ کیا کرتے تھے، اپنے آپ کو مالدار سمجھا کرتے تھے، لیکن تم نے اس مالداری میں کیا کیا بتاؤ میرے بھائیوں۔ سے یہ قیامت کے اللہ تعالیٰ پوچھے گا تم نے اپنے مال کو کہاں خرچ کیا۔ اور 5واں سوال اللہ تعالیٰ کہے گا، وہ 5واں سوال یہ کہے گا کہ جو تم نے سنا اس کے اوپر ماذا عمل فیما علما، تم نے اس علم کے اوپر کتنا عمل کیا۔ رات رات بھر تم نے تقریریں سنی، پوری رات تقریریں سننے کے بعد تیری زندگی میں چینجنگ نہ آئی، تیرے زندگی میں بدلاؤ نہ آیا۔ اتنی بڑی محفل کے اندر تم نے یہ ساری تقریریں تم نے سنی ہے، قرآن و حدیث کی باتیں سننے سنی، لیکن تمہاری زندگی میں کوئی تبدیلی نہ آئی۔ یہ 5 سوالوں کا جواب جو دے لے گا میرے بھائیو، جواب جو دے لے گا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ بچا لے گا جہنم سے، لیکن جواب نہ دے پایا اور اٹک گیا اور جواب نہ دے پایا تو میرے بھائیو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم کے اندر ڈال دے گا۔ اس وجہ سے اس میدان محشر کو یاد کرو، ایک دن سب کو اس میدان میں جمع ہونا ہے۔ یہاں بھی میدان میں بیٹھے ہیں، کھڑے ہیں، اس میدان میں بھی آدمی کو کھڑا ہونا پڑے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دینا پڑے گا۔ تو میرے بھائیوں، یبعث کل عبد علی ما مات علیہ، جس حال میں آدمی بھرے گا اسی حال میں اٹھایا جائے گا۔ اس وجہ سے انسان بہت سوچ سمجھ کر کے زندگی کاٹے، قدم پھونک پھونک کر کے رکھے۔ برائی کرنے والا اپنے آپ کو برائی سے بچا لے، زنا کرنے والا اپنے آپ کو زنا سے بچائے، شراب پینے والا اپنے آپ کو شراب سے بچائے، موبائل میں دھت اور مست اور موبائل کے نشے میں ڈوبنے والے نوجوانوں اتنا زیادہ